आज शाह हवेली में खुशियों का समा था, क्योंकि आज हवेली के होनहार सपूत अजलान शाह के दोनों जुड़वां बेटों का अकीका था। अजलान शाह ने अपने चाचा ज़ाद बिस्मिल शाह से मोहब्बत की शादी की थी। वो इससे पागलों की हद तक इश्क करता था और वैसे भी दोनों का निकाह बचपन में ही करवा दिया गया था और अब शादी के 2 साल बाद खुदा ने इसे एक साथ जुड़वां बच्चों से नवाजा था। आजिम शाह इस गाँव के सरदार थे। उनके 2 बेटे थे, बड़ा बेटा अजलान शाह, छोटा बेटा जिब्रान शाह, और इनके लिए दोनों ही हवेली के सुकून और हवेली की रौनक थे। ज़रून कदम कदम चलता अजलान के पास आया। बड़े बाबा, मुझे भी दिखाए ना प्रिंसेस। अच्छा चलो वहाँ बैठकर देखते हैं। अजलान उसे सोफे तक ले आया, फिर वहाँ बैठ गया। ज़रून शाह अजलान शाह के छोटे भाई का बेटा था, क्योंकि जिब्रान शाह की शादी भी पहले हो गई थी, इसलिए अल्लाह पाक ने उसे बेटे से नवाजा था। ज़रून शाह ने अपनी गोल्डन आंखों में तजस्सुस और मोहब्बत लिए पहली नज़र नाइमा शाह पर डाली। उसकी ओशन ब्लू आंखें बहुत खूबसूरत थी। दोनों की नजरें टकराई, हल्का सा मुस्कुराई और उसके बाएं गाल पर डिम्पल नमूदार हुआ और ज़रून तो बस खो ही गया। वाओ, शी इज़ लुकिंग लाइक अ बाबी, अ ब्लू बाबी। 6 साला ज़रून शाह की कॉम्प्लीमेंट पर अजलान का कहका बेसाख्ता था। प्लीज़ इसे मुझे दें। उसने अपनी दोनों बाहें फैलाई। अजलान ने नाइमा को उसकी झोली में डाल दिया। उसने नरमी से नाइमा का चेहरा अपने चेहरे के पास किया और नाइमा ने अपना नन्हा सा हाथ हिलाया और ज़रून की आंखों में हल्का सा टच हुआ। ज़रून तो बस दीवाना ही हो गया। वो मुसलसल उसे देख रहा था। नज़रें उसके चेहरे पर ही साकित हो गई। उसने अजलान को एक नज़र संजीदगी से देखा। ताया, क्या मैं इसे हमेशा के लिए अपने पास रख लूँ? अजलान शाह 24 साल पहले माजी में पहुँच गया। वो आगा जान से बिस्मिल शाह को मांग रहा था। अजलान की आंखों में कोई अजीब सा तासुर पड़ा, फिर नरमी से मुस्कुराया। बेटा, जब ये थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो हम इसे आपको दे देंगे, ओके? अब इसे अपनी माँ बाप के पास रहना है। अजलान की बात पर ज़रून का नन्हा सा दिल परेशान हुआ। नहीं, मैं इसका ख्याल अच्छे से रखूँगा। उसने नाइमा को अपने सीने से लगा लिया। उसे डर था कि नाइमा उससे छीन ना ले, और अजलान शाह को इसमें दूसरे अजलान शाह की झलक नजर आई। नाइमा तो उसकी बाहों में खिलखिला रही थी। पहली नज़र की मोहब्बत हो चुकी थी। बिस्मिल जो पास ही दूसरे सोफे पर बैठी थी, रोहित को मोमल के हवाले करती वो ज़रून के पास आई। मोमल शाह ज़रून की माँ थी और बिस्मिल की बड़ी बहन थी। लाओ इसे मुझे दो, उसने कुछ प्यार से मांगा, लेकिन उन दोनों की सारी बातें सुन चुकी थी। ज़रून ने फ़ौरन नाइमा को बिस्मिल की तरफ बढ़ाया। उससे पहले कि बिस्मिल पकड़ती, उसने फ़ौरन पीछे लिया। नहीं, पहले प्रॉमिस करें, जब ये बड़ी हो जाएगी तो आप उसे मुझे दे देंगे, हमेशा के लिए। उस नन्हे से बच्चे के दिमाग में न जाने की बातें कहाँ से समा गई थी। बिस्मिल ने कुछ बेबसी से अजलान की तरफ देखा। अजलान ने उसे आंखों से हाँ का इशारा किया। बिस्मिल का दिल फैल कर सुकड़ा। अभी वो सिर्फ 40 दिन की एक बच्ची थी और भी इसे किसी दूसरे को देना, मगर ज़रून तो उसे अपने दोनों बच्चों से ज़्यादा अजीज था। उसने एक नज़र अपनी बेटी को देखा और दूसरी नज़र ज़रून के नन्हे हाथ पर डाली। फिर वो खुलकर मुस्कुराई, अपना हाथ ज़रून के हाथ पर रखा। आने का प्रॉमिस आज से नाइमा शाह ज़रून अहमद की हुई, और ज़रून खुशी से फूले न समाया। बिस्मिल ने बस नाइमा को पकड़ अपने सीने से लगा लिया। ममता तड़प सी गई। वो जो सोचने लगा यकीनन बहुत बेहतर होगा। वक्त का काम है गुजरना, वो गुजर ही जाता है। इस तरह चंद साल गुजर गए। वो जो समझ रहे थे कि ज़रून इस बात को भूल गया होगा, ज़रून तो इस बात को पहले से ही बांध चुका था और इस बात का अंदाज़ा इन्हें अब हो रहा था। उसने कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। 2 मिनट बाद इजाज़त मिली। दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ तो सामने बेड के किनारे पर अजलान शाह बैठा हुआ था, तो वहीं दूसरी तरफ बिस्मिल ड्रेसिंग के सामने खड़ी थी। वो वापस पलटी, मुस्कुराकर अपनी जाने अजीज़ बच्चे को देखा। आनिया, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो सीधा मुद्दे पर आया। कैसी बात? बिस्मिल ने उसे स्कैन करने वाली नज़रों से देखा। उसने बिस्मिल का हाथ पकड़ा और उसे अजलान के पास बेड पर ला बिठाया। मुझे आप दोनों से बहुत ज़रूरी बात करनी है, उसने संजीदगी से कहा। अजलान और बिस्मिल ने एक दूसरे को देखा और फिर लाइलमी से कंधे झुका कर रह गए। वो उनके सामने घुटनों के बल बैठा, दोनों का एक एक हाथ पकड़ लिया। और न डर था, हर बात पूरे कॉन्फिडेंस के साथ सामने वाले के मुंह पर कहनी जानता था। जैसे कि आप दोनों को पता है कि 2 दिन बाद मेरा 18वां जन्मदिन आ रहा है और इस दिन मैं आपसे अपनी ज़िंदगी की सबसे ख़ास चीज़ चाहता हूँ। मुझे इस बार सबसे अनमोल गिफ्ट चाहिए, प्लीज़ मना मत कीजिएगा। अजलान ने अब इसे घूर कर देखा। बेटा, जो भी बात है ज़रा साफ साफ करने का एहसान करो, उसने अब तंजिया कहा। ज़रून के दांत निकले। क्यों नहीं बड़े बाबू, मैं चाहता हूँ कि 2 दिन बाद मेरी 18 साल बर्थडे पर मेरा नाइमा से निकाह कर दिया जाए। उसका लहजा मजबूत था, सुनहरी आंखों में चमक थी। एक पल एक कल ये कमरे में सुनाटा छा गया। और मैं ऐसा क्यों करूँगा?
अजलान शाह संजीदगी से सवाल किया। और आप ऐसा क्यों नहीं करेंगे? उसने भी कड़े तेवरों के साथ पूछा। सुनहरी आंखों में अब सुर्खी उतरने लगी थी। आपने ही तो कहा था जब वो थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो आप इसे हमेशा के लिए मुझे दे देंगे, तब आपको इसे मुझे बनाना ही होगा। अजलान ने दिलचस्पी से उसके चेहरे के जाविये देखे। बिस्मिल शाह खामोश होकर रह गई। वो जानती थी नाइमा के मामले में अजलान शाह जो चाहे करे वही होगा। कम ऑन ज़रूर, वो 11-12 साल पुरानी बात है। तुम छोटे थे, तुम्हें बहलाने के लिए कह दिया था, भूल जाओ इस बात को। अजलान ने हल्के फुल्के अंदाज में बात को उड़ाया। ज़रूर ने बेयकीनी से उन्हें देखा। आपके लिए मजाक होगा, मेरे लिए वो इश्क है। उसका लहजा अब कुछ सख्त हो रहा था। अच्छा चलो, कोई एक वजह बताओ, मैं अपनी बेटी तुम्हें दूँ। इस सवाल पर ज़रून काफ़ी महफूज हुआ था। उसके चेहरे पर भी सुकून के तासुरात नुमाया थे। इसलिए क्योंकि वो मेरे लिए इतनी सी खास है जितनी अजलान शाह के लिए बिस्मिल शाह है। और दूसरी बात, मैं जानता हूँ कि हर बाप यही चाहता है कि उसकी बेटी ज़िंदगी में ऐसा शख्स आए जो उससे ज़्यादा उसकी बेटी को चाहे। तो आई प्रॉमिस बड़े पापा, मैं उसे अपने सर का ताज बना के रखूँगा। प्लीज़ उसे मेरा बना दें। लहजा उसका मजबूत था, मगर अपने ताया के सामने उनकी बेटी का हाथ मांग रहा था, इसलिए कुछ आजिज़ी से बात कर रहा था। ज़रूर अभी वो 12 साल की हुई है। बिस्मिल ने दरमियान में ही रुकमा दिया। तो मैं अभी सिर्फ निकाह ही चाहता हूँ। उसका जवाब दुब था, मगर वो एक माँ थी और माँ के दिल में होल पड़ने लगे। वो छोटी है, उसने कोई कमज़ोर सी दलील थी। और प्लीज़ आनी, आपको और मेरे बाबा का भी 7 साल का एज डिफरेंस है। आपका निकाह तो बचपन में हो गया था। बिस्मिल ने इसे खफकी से घूरा, जैसे इसकी आंखों में खफकी देखकर समझ गया और अपनी बात की वजाहत करने लगा। मेरा मतलब था कि आप एक आइडियल कपल हैं। सारी हवेली में आपसे बेस्ट कोई जोर ही नहीं। तो हम भी एक साथ खुश रहेंगे। और ट्रस्ट नहीं आनी, मैं आपकी बेटी को अपने उस दिल की सबसे ऊंची मसंद पर रखूँगा। कभी उसे कभी तकलीफ़ नहीं दूंगा। आपको ज़ुबान देता हूँ। उसकी सुनहरी आंखों में मान था, इश्क था, उम्मीद थी, मजबूती थी। उसने संजीदगी से अजलान को देखा, जिसकी आंखों में कोई मस्बत जवाब नज़र नहीं आ रहा था। तुम अभी पढ़ रहे हो, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी जब कोई जॉब होगी तब तक मुझे गौर करना चाहिए? अजलान ने मुस्कुराहट बहुत मुश्किल से जब्त कर रखी थी। ज़रूर ने मुठ्ठियाँ भींचकर अपना गुस्सा जब्त कर लिया। अभी तो मेरा इंटर कंप्लीट हुआ है, कुछ दिनों में रिजल्ट आएगा, फिर मैं यूनिवर्सिटी जाऊँगा। अगले 6 साल में आप मुझे एक परफेक्ट जॉब के साथ देख सकेंगे। जब आपको अपनी बेटी का फ्यूचर सिक्योर लगे तब रुखसत कर दीजिएगा, मगर निकाह मुझे अभी करवाना है, तो मतलब है इससे पीछे नहीं हटूँगा। वो ज़मीन से उठकर अजलान के पास कूद चुका। एंड बिलीव मी, अगर आप राज़ी ना हुए तो उसे किडनैप करके भी ले जाऊँगा और वो अपनी खुशी से मेरे साथ जाएगी, क्योंकि निकाह तो अगले 24 घंटों बाद मुझे करना ही करना है। उसकी आंखों में जुनून नजर आया। अजलान शाह जैसे महफूज हुआ। मुझे धमकी दे रहे हो, या तुम्हें यह लगता है कि मेरे होठों मेरी इजाज़त के बगैर अपनी मर्जी कर सकते हो? ज़रूर ने नफ़ी में सर हिलाया, मगर वह पुरसकून था। धमकी नहीं दे रहा, हिकमत अमली बता रहा हूँ। और दूसरी बात, मैं चाहता हूँ कि आपकी रजामंदी से ये नेक फरीज़ा अंजाम पा जाए, मगर मुझे ऐसे आसार नज़र नहीं आ रहे। सो आई विल मेक श्योर ऑफ इट कि अगले 2 दिन बाद नाइमा अजलान शाह से नाइमा ज़रूर शाह होगी। वो ज़मीन से उठ खड़ा हुआ। मेरा आपसे ये वादा है, ये होकर ही रहेगा, क्योंकि वो बचपन से मेरी एक मलकियत है। अब उसे मुझे मेरे नाम देना है, और मेरी मलकियत पर किसी की नज़र पड़े उससे पहले मुझे हक चाहिए कि मैं उसकी हिफाजत कर सकूं। चलता हूँ, आपका जवाब लेने शाम को आऊँगा। और कमरे से बाहर निकल गया। बिस्मिल ने संजीदगी से अजलान को देखा। वो किसी गहरी सोच में गुम था। बिस्मिल ने उसके कंधे पर हाथ रखा। अजलान ने उसकी तरफ देखा तो वो काफ़ी फिक्रमंद नजर आ रही थी। तुम क्यों परेशान हो रही हो? उसने मोहब्बत भरे लहजे में सवाल किया। तो क्या मुझे परेशान नहीं होना चाहिए? मेरे ख्याल में तो बिल्कुल नहीं। बिस्मिल ने बेयकीनी से चेहरा उठाकर उसे देखा। तो आप क्या फैसला करेंगे? अजलान मुस्कुराया। उसके डिम्पल चमक उठे। फैसला तो साफ है। तुम्हें नहीं लगता उससे ज़्यादा हमारी नैमा को कोई नहीं चाह सकता? अगर उसे खराश भी आ जाए तो वो सारी हवेली सर पे उठा लेता है। उसकी हिफाजत से अभी से करनी आती है। कल को वो नैमा का मजबूत सहारा होगा। मुझे तो अपनी बेटी के लिहाज से बहुत पसंद है। तुम्हारा क्या ख्याल है? बिस्मिल ने अपने आंसू से लिबड़ी आंखों के साथ इस बात में सर हिलाया। मेरे लिए वो राइट से भी बढ़कर है। आप अच्छे से जानते कि मुझे कोई इतराज़ नहीं। अजलान दिलचस्पी से मुस्कुराया। तो फिर ये आंसू क्यों? उसने अपनी भीगी आंखें साफ की। बेटी की माँ हो, ये आंसू तो आएंगे। अजलान ने नफ़ी में सर हिलाया, इसे अपने साथ लगाया। इसी हवेली में रहेगी वो, हमारी आंखों के सामने। चलो अब परेशान होना छोड़ दो, और मुझे लगता है ये निकाह का मुनासिब वक्त है। बिस्मिल ने इस बात में सर हिलाया। तो फिर क्या ख्याल है,
जा कर इस नवाबजादे को खुशखबरी सुना दे। उसके लहजे में बला की शरारत थी। बिस्मिल मुस्कुरा दी। उसने दरवाज़ा नॉक किया। अंदर से इजाज़त मिलने पर बंदा दाखिल हुआ। 11:30 साला नाइमा अपने बेड पर किताबें फैलाए पढ़ने में मसरूफ़ थी। ज़रून की आंखों में इश्क उतर आया। बहुत खूबसूरत पिंक कलर की फ्रॉक पहने, अपने खूबसूरत कर्ली बालों को चुटिया किए, जिसकी कमर से कुछ ऊपर तक आ रहे थे, तो कट्टा गले में झूल रहा था। उसने पूरी आस्तीन की फ्रॉक पहन रखी थी। सफ़ेद मलाई जैसा खूबसूरत चेहरा किताब पर झुका हुआ था। उसकी ओशन ब्लू आंखें चमकती हुई मालूम हो रही थी। ज़रून मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा और उसके पास ही बेड के किनारे पर बैठ गया। ये तुम क्या कर रही हो नीली बिल्ली? उसकी आवाज़ पर नाइमा ने अपने सर किताबों से निकाला और एक संजीदा नज़र ज़रून पे डाली। नज़र नहीं आ रहा, पढ़ाई कर रही हूँ। अभी जाए यहाँ से, मैं बहुत बिजी हूँ। वैसे भी आप मुझसे बात नहीं करनी, मैं बहुत नाराज़ हूँ। ज़रून की मुस्कुराहट गहरी हुई। अच्छा चलो बताओ क्यों नाराज़ हो? नाइमा ने हैरत से उसे देखा। वाह क्या शान बेनियाज़ी थी। आपको भी याद नहीं मैं क्यों नाराज़ हूँ? उसे तो गुस्सा ही आ गया। आप ना, उसे कुछ सख्त कहने के लिए मुँह खोला। भाड़ में जाए। वो गुस्से से रुख मोड़ की। ओशन ब्लू आंखों में पानी भर आया। अब ज़रून की मुस्कुराहट गायब हुई। बार भी इतनी सी बात पर रो क्यों रही हो? अच्छा यार रोना बंद करो। ओके ठीक है, मैं एक पक्का प्रॉमिस करता हूँ, इस बार डबल चॉकलेट्स ला के दूंगा। नाइमा के आंसू फौरन गायब हुए। चेहरे पर चमक उड़ी। पक्का? उसने मुस्कुरा कर पूछा। उसके चेहरे पर हल्का सा डिम्पल पड़ा था। ज़रून ने जोर शोर से इस बात में सर हिलाया। ओके तो फिर मैं नाराज़ नहीं हूँ, मगर इस बार अगर नहीं लाए तो आपकी पक्की वाली नाराज़ हो जाऊंगी। वो जैसे तरदीद चाह रही थी। ज़रून ने दोबारा अच्छे बच्चे की तरह सर हिलाया तो वो खुलकर मुस्कुराई। अच्छा बारबी, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो संजीदा होता मुद्दे पर आया। नाइमा ने गौर से उसका चेहरा देखा। ओके करे। उसके कुछ पास हुआ। देखो मैं चाहता हूँ कि हमारा निकाह हो जाए। तुम करोगी ना मुझसे निकाह? वो 18 साल टीन एजर खुद से 6.5 साल लड़की से ये सवाल पूछ रहा था। नाइमा की ओशन ब्लू आंखों में हैरत उभरी। उसने बेयकीनी से ज़रून को देखा। निकाह मतलब शादी? मगर मुझे भी शादी नहीं करनी, मैं तो बहुत छोटी हूँ। उसने अपने चेहरे के जाविये बना कर इतने क्यूट लहजे में बात की कि ज़रून के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। उसने नफ़ी में जरा लाया। अरे नहीं, शादी तो तुम्हारी तब होगी ना जब तुम बड़ी हो जाओगी, तब तुम मेरी दुल्हन बनोगी। उसने दोबारा आसान लफ्ज़ों में सवाल पूछा। नाइमा की आंखों में मखसूस सी चमक उठी। अगर आप सारी ज़िंदगी सिर्फ मेरे बेस्ट फ्रेंड रहेंगे तो ही बनूंगी। ज़रून ने मुस्कुराहट दबाई। अगर तुम निकाह कर लोगी तो फिर तो सिर्फ तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड रहूँगा ना, लेकिन अगर तुमने मना कर दिया तो तुम जानती हो कि कुछ दिनों बाद यूनिवर्सिटी ज्वाइन करूँगा। वहाँ बहुत सारी लड़कियाँ होंगी, कोई भी मुझे तुमसे छीन लेगी। फिर गिला मत करना। नाइमा की ओशन ब्लू आंखें उदास हो गई। आप मेरे साथ ऐसा करेंगे? उसने बेयकीनी से पूछा। उस बच्ची के लहजे में क्या नहीं था? शायद एतबार और मान टूट जाने की तकलीफ थी। ज़रून के दिल को कुछ हुआ। नहीं, मैं तो सिर्फ हकीकत बता रहा हूँ। अगर चाहती हो मैं सिर्फ तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड रहूँ तो फिर कुछ स्पेशल भी तो करना पड़ेगा ना। और यकीन करो, निकाह के बाद मुझे तुमसे सबसे ज़्यादा तुम्हारा हक होगा। नाइमा कुछ देर उसे जांचती नज़रों से देखती रही, फिर धीरे से सर को इस बात में सर चमच दी। ओके। और उसी के साथ ज़रून के दिल में सुकून उतरा। ओके, तब जब बड़े बाबा पूछे तो हाँ कहना। नाइमा ने दोबारा सर पे जो जंबिश दी और फिर वो खुलकर मुस्कुराई। ज़रून अपने दिल की हालत काबू करता उठा और बाहर निकल गया। उससे तो अपनी खुशी संभाले नहीं जा रही थी और फिर इस तरह इन दोनों का निकाह हो गया। इन दोनों की किस्मत एक हो गई। वो सीढ़ियाँ उतरती नीचे आई जब उसके हाथ में मौजूद मोबाइल फ़ोन बज उठा। उसने मोबाइल फ़ोन कान से लगाया। हेलो मिसेस ज़रून, शाह कैसी हो? उसकी खूबसूरत आवाज़ कानों में गूंजी। नाइमा के हलक में कोई आंसू का गोला अटका। वो खामोश रही। यार नीली बिल्ली, कुछ तो बोलो। सब कब तक चलेगा? 2 साल हो गए थे मैंने तुम्हारी आवाज़ नहीं सुनी। उसकी आवाज़ में शिकस्त शामिल हो गई। नाइमा ने गुस्से से फ़ोन काट दिया और वो तो बस बंद फ़ोन को देख कर रह गया। 2 साल पहले ही ज़रून लंदन की यूनिवर्सिटी में अपनी ग्रेजुएशन करने के लिए गया था। नाइमा ने बहुत रोकने की कोशिश की। प्लीज़ मत जाए, मैं आपके बगैर कैसे रहूँगी? उसकी आंखों में आंसू से भर गई। 20 साल ज़रून शाह उसके पास घुटनों के बल बैठा। यह सिर्फ 4 साल की बात है, जल्दी वापस आ जाऊँगा, पढ़ाई के लिए ही जा रहा हूँ। मगर नाइमा ने गुस्से से रुख मोड़ लिया। अगर आप गए तो याद रखिए, कभी आपसे बात नहीं करूँगी, तरस जाएंगे मेरी आवाज़ सुनने को। 16 साल नाइमा शाह ने तो वादा कर लिया था। वो तो बस उसका गुस्सा समझ कर चला गया, मगर उसे कहाँ उम्मीद थी कि वो वाकई अपने वादे की पक्की रहेगी। पिछले 2 साल से वो 1000 बार फ़ोन कर चुका था। पहले तो वो फ़ोन ही नहीं उठाती थी, मगर अब फ़ोन उठा लेती थी और उसकी आवाज़ सुन लेती थी, मगर एक लफ्ज़ भी नहीं बोलती थी क्योंकि वो ज़रून शाह से सख्त नाराज़ थी। दूसरी तरफ वो फ़ोन को घूर कर रह गया।
कोई बात नहीं, 2 साल ही रह गए हैं, मुझे वापस आने दो, आकर तुम्हारा इलाज करूँगा। वो बेबसी से बड़बड़ा कर रह गया। जानता था वो रो रही होगी। वो इतनी दूर बैठा उसके आंसू भी साफ नहीं कर सकता था। उसे अब खुद पर गुस्सा आ रहा था। क्या ज़रूरत थी उस वक्त उसकी बात को हवा में उड़ाने की? उसे राज़ी करके भी तो आ सकता था। अब 2 साल ये सजा भुगत रहा था और शायद मज़ीद 2 साल भी भुगतनी थी। मोमल ने कमरे का दरवाज़ा खोला। बेड पर नाइमा आड़ी तरछी लेटी हुई थी और पास ही फ़ोटो एल्बम रखा हुआ था जिसे वो खोलकर इश्तियाक से सारी तस्वीरें देख रही थी। मोमल नाइमा को ज़रून के कमरे में देखकर कुछ हैरान हुई। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर नाइमा होश में आई। वो इतनी मसरूफ़ थी कि मोमल के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। वो आगे बढ़ी। नाइमा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो जो इश्तियाक से ज़रून और अपने बचपन की तस्वीरें देख रही थी। मोमल की आवाज़ पर उसके चेहरे का सारा खून उछल गया। यकीनी से पीछे मुड़ कर देखा। जहाँ मोमल बज़ाहिर मुस्कुराहट दबाए उससे मसनूई खफगी से घूर रही थी। नाइमा के चेहरे के तासुरात फ़ौरन नॉर्मल हुए। आप तो ऐसे पूछ रहे हैं जैसे पता ही नहीं मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। ये एक कमरा है, इस कमरे का मुकीन और इससे जुड़ी हर चीज़ मेरी है। नाइमा के लहजे में गरूर फ़ख्र की आंच शामिल थी। मोमल ने बहुत मुश्किल से मुस्कुराहट ज़ब्त की, मगर इस बार वो कर ना सकी और दोबारा बेड पर गिरी और एक बार फिर उन फ़ोटोज़ को देख रही थी। तस्वीरों को देखकर क्या होगा, एक बार बात कर लो, मोमल ने सहूलियत से मशवरा दिया। नाइमा को जैसे हलक तक कड़वा हो गया। मैं आपके बेटे से बिल्कुल बात नहीं करूँगी, बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ। आने दे एक बार, वापस मैं हवेली में घुसने ही नहीं दूँगी। उसने नाराज़गी में जाहिर कर किया, मगर चाहकर भी अपना लहजा भीगा होने से ना रोक पाई। मोमल के चेहरे भी तकलीफ उभरी। इसका इकलौता बेटा इतने साल से दूर था। सोच लो, अगर उसने वहाँ कोई गोरी लड़की पिटा ली तो फिर तुम्हारा क्या होगा? मोमल इसका मूड ठीक करना चाहा और नाइमा इसका हाल तो ऐसा था जैसे काटो तो बदन में लहू ना हो। वो एक झटके से बेड से उठी। बता रही हूँ अम्मा, अगर आपके बेटे ने ऐसा कुछ किया तो मैं उसे गंजा कर दूंगी। नाइमा की ओशन ब्लू आंखों में खौफ के साथ दर्द पड़ी उभरी। ओहो, गलत बात, उसे ऐसे नहीं कहते। मोमल हनूस मुस्कुराती। नाइमा ने अपना सर पकड़ लिया। एक तो आप अम्मियों को हमारी इमलात दुरुस्त करने में इतनी क्यों पड़ी रहती है? वो भी नाइमा अजलान शाह थी, शायद कि कहा जाए वो नाइमा ज़रून अहमद शाह थी। अपने इमोशंस को कंट्रोल करने में बहुत अच्छे तरीके से आते थे, लेकिन कभी कभी वो बेबस हो जाती थी, फिर छुप कर रोने लगती थी। वो दोबारा बेड पर बैठी तो मोमल उसके पास बेड पर बैठ गई। तुम्हें कहीं मोहब्बत तो नहीं हो रही? मोमल ने एक बार फिर फोटोज़ को देखा और एक नज़र नाइमा के चेहरे पर डाली, जो ब्लश कर रहा था। मोमल के सवाल पर उसके गाल मजीद गुलाबी हुए। तो कर सकती हो मोहब्बत, आपके बेटे पर पूरा हक रखती हूँ। हाय, उस नीली शहजादी का तो इतराना मोमल उसके सदके वारी गई। हाँ, वो सब तो ठीक है, लेकिन वो सिर्फ मेरा बेटा तो नहीं है। ये तुम बार बार आपका बेटा क्यों कर रही हो? मोमल ने जैसे उसे करी था। उफ अम्मा, अभी तो आपने कहा कि इसे इन्हें नहीं कहते, तो अब शौहर को इज्जत तो देनी होगी ना। अब ये तो कहने से रही कि ज़रून इसलिए आपका ही बेटा ही कहूँगी। इसे मोमल की अकल पर अफसोस किया, मगर मोमल तो उसे खरीद रही थी। कुछ देर वो खामोश रही और कमरे से मुकम्मल खामोशी छा गई। फिर बेदिली से वो एल्बम को बंद किया और अपना सर मोमल की झोली में रख दिया। मोमल ने मुस्कुराते उसके लंबे घने खूबसूरत कारे बालों में हाथ फेरा। क्या वो 2 साल बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो गए थे? उसने मुतज्जिल से सोते हुए मोमल से सवाल किया, क्यों तुम्हारे पास कोई तस्वीर नहीं? मोमल ने मुस्कुराहट दबाई। नहीं, मैं नाराज़ हूँ इसलिए नहीं देखूंगी। वो रुख फेर गई, मगर सर अभी भी मोमल की झोली में था। वो शायद अपनी भीगी आंखें मोमल को नहीं दिखाना चाहती थी। कब तक नाराज़ रहोगी? यहाँ तुम परेशान हो, वहाँ वो उदास है। मोमल का हाथ अब भी उसके बालों में चल रहा था और नाइमा की ओशन ब्लू आंखें पानियों से भर गई। वो क्यों उदास होंगे? वहाँ गोरियाँ होंगी ना, उनकी दोस्ती उनके साथ बैठे इंजॉय कर रहे होंगे। वो तो ये भी भूल गए होंगे कि कौन नाइमा, कहाँ की नाइमा। इस बार की उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा भीगी हुई थी। मोमल को बहुत तकलीफ हुई। बेटा, खुद को तकलीफ मत दो, उसने मोहब्बत से इस बार नाइमा को समझाया। नाइमा ने अपनी भीगी आंखें लिए रुख मोड़कर मोमल को देखा। मैं नाराज़गी ख़त्म कर दूँ? और इस वादे का क्या जो उन्होंने मुझसे किया? उन्होंने कहा था कभी मेरे अलावा किसी को दोस्त नहीं बनाएंगे, और पता नहीं वहाँ कितनी सारी गोरियाँ उनके आगे पीछे घूमती होंगी। मोमल को समझ ना आई वो हंसे या रोए। उसके बचपने पर उसे सिर्फ यही मसला था कि वहाँ लंदन की यूनिवर्सिटी में ज़रून के आसपास घोड़ियाँ घूम रही होंगी। फिक्र मत करो, उसकी नीली बिल्ली तुम ही रहोगी। मोमल ने उसकी पेशानी पर लब रखी। इस बार नाइमा अपने आंसू काबू न कर पाई और फूट फूट कर रो पड़ी। मैं बात नहीं करूँगी, पक्की नाराज़ हूँ। वो भी अपनी ज़िद पर अड़ी हुई थी। मोमल से हार मानते हुए उन्होंने सर फैलाया। अच्छा ठीक है, मैं तो अपनी बेटी की साइड ही लूँगी ना। और नाइमा खुशी से फूले न समा पाई। आप बहुत अच्छी हैं अम्मा, आपने उनके खूब कान खींच लिए। वह नम आंखों से मुस्कुराई। मोमल की गाल को प्यार से छूते बोली। मोमल न चाहते हुए भी हंस पड़ी।
वो मोमल को अम्मा ही कहती थी। जिस तरह वो ज़रून की माँ थी, इस तरह नाइमा की भी माँ थी। वक्त मज़ीद सरक गया। आज की रात हवेली पर मातम की रात थी। वो बेयकीनी से इन दोनों लाशों को दिख रही थी। यकीन नहीं आ रहा था एक बार में ही वो यतीम होगी। उसके दोनों माँ बाप चले गए। 20 साला नाइमा शाह के सर पर वालिदैन छिन गए। उसके वालिदैन एक हादसे में इंतकाल कर गए। अजलान शाह और बिस्मिल शाह की मोहब्बत इख्तिताम पजीर हो गई। वो दोनों एक साथ इस दुनिया से गए थे, लेकिन नाइमा की चीखों ने सारी हवेली को हिला कर रख दिया। वो अपने वालिदैन से बहुत मोहब्बत करती थी। राहिद ने उसे मजबूती से अपने सीने में खींच लिया। उसकी अपनी आंखों से आंसू निकल रहे थे। वो मर्द था, वो मजबूत था, उसे मजबूत होना ही था। उसे ही अपने घर की औरतों को संभालना था, उसे ही अपनी बहन को हौसला देना था। वो अपने भाई के सीने से लगी हिचकियों से रोई। ये बहुत बड़ा गम था। वो आज के बाद कभी अपने वालिदैन को नहीं देख पाएगी। नाइमा शाह की तकलीफ पर आसमान भी खुलकर बरसा था। उसने आहिस्ता से कमरे का दरवाज़ा खोला और फिर अंदर दाखिल हुआ। वो बेड पर नडाल लेटी थी, आंखें सोजिश का शिकार थी, जेब पर जलती गिल थी, बाल बिखरे पड़े थे, उसे अपनी कोई होश नहीं थी। वो बेड पर उसके पास बैठा। 4 साल में वो मज़ीद हसीन हो गई थी। उसका हुस्न ऐसा था कि ज़रून शाह की आंखें कुछ पल छल के लिए चंदिया गई थी। दिल धड़कना भूल गया था। बहुत मोहब्बत और नरमी से ज़रून ने उसके बालों को हाथों से छुआ और साइड पर किया। उसे शायद रोकर बुखार हो गया था। ज़रून ने झुककर मोहब्बत और अकीदत से उसके माथे पर लब रखे। उसके लम्ब से वो फ़ौरन होश में आई। बहुत मुश्किल से उसने अपनी जलती हुई आंखें खोली तो पूरे 4 साल बाद नज़र उससे टकराई। उसकी सुनहरी आंखें आज भी चमक रही थीं। सफ़ेद सुर्ख चोला जिस पर हल्की सी बेड़ थी, उसकी खूबसूरत नाक, उसकी वजीहा नकोश, पुरकशिश चेहरा। बिलाशबा 26 साला ज़रून शाह खूबसूरती की मिसाल था। नाइमा की आंखें लम्हों में बिकी। कितना इंतज़ार किया था ज़रून को देखने का, मगर आया भी तो कब। ज़रून की सुनहरी आंखों में उसके लिए आज भी इश्क, चाहत, मोहब्बत और एक जज्बा था। वो इससे नाराज़ थी, ये बात तो नाइमा भूल ही गई। वो थोड़ा सा ऊपर हुई फिर उठी और उसके सीने से लकीर फूट फूट कर रो पड़ी। ज़रून की आंखें पल में बिकी। वो तो अपनी मताए जान को ज़रा सी भी तकलीफ नहीं देख सकता था। ज़रून ने उसकी कमर के गिर्द बाजू फैलाकर उसे अपने सीने में ज़ोर से खींचकर अपने होने का एहसास दिलाया। दूसरे हाथ से उसके गाल थपथपाए और अपने अंदर मौजूद सारा गुबार बाहर निकालने लगी। कितने ही पहर वो रोती रही। ज़रून उसके बालों से हिलाता रहा। जब वो रो रो कर थक गई तो आंसू भी निकलने से इनकार हुआ। तो उसे कुछ सुकून हुआ। धीरे से उसने अपना सर ज़रून के सीने से बाहर निकाला और ज़रून के पास फ़िलहाल उसे तसल्ली देने के अलावा एक लफ्ज़ भी नहीं था। उसके माथे पर लब रखते हुए फिर दोबारा से अपने सीने से लगा गया। नाइमा को शायद पूरे 1 हफ्ते बाद आज सुकून महसूस हुआ था। वो चलेगी मुझे तन्हा छोड़ के, मैं उनसे बहुत नाराज़ हूँ, हमेशा नाराज़ रहूँगी। नाइमा की नफीफ आवाज़ और करब में डूबी का आवाज़ कमरे में गूंजी। ज़रून अब उसके बाल सहला रहा था। दूसरा हाथ अब उसकी कमर के गिर्द था। उससे पहले कि वो कुछ कहती कि लब खोलना नाइमा की आवाज़ में दोबारा कमरे में गूंजी। मैं आपसे भी बहुत नाराज़ हूँ, बिल्कुल बात नहीं करूँगी, मैं सबसे नाराज़ हूँ। भीगे लहजे में कहते उसने अपनी नाराज़गी का इजहार कर रही थी। फिर उसी के सीने पर चेहरा छुपाए रो रही थी। ज़रून बस एक तकलीफ था सांस खींच के रह गया। नाइमा उसके सीने पर सर रख के सो गई थी। अपने सीने पर पड़ती उसकी मदम सांसों से ज़रून जान गया था कि वो सो गई है। उसके दोनों हाथ ज़रून की कमर के गिर्द थे। वो भी ढीली होते पहलू में आ चुके थे। ज़रून ने नरमी से उसे बेड पर लिटाया, फिर ब्लैंकेट ठीक किया, उसके चेहरे पर झुककर माथे पर रख के फिर उसके पास ही बैठा रहा। फिलहाल वो नाइमा को अकेला नहीं छोड़ना चाहता था। ज़रून कमरे में दाखिल हुआ, फिर मुलाजमा के हाथ से ट्रे पकड़ी, उसे जाने का इशारा किया। मुलाजमा के जाने के बाद वो आगे बढ़ा, ट्रे टेबल पर रखी और बेड तक आया, जहाँ नाइमा बेडरूम से टेक लगाई बैठी थी। आंखें वीरान और उदास थी, चेहरे पर जर्दियाँ गिर गई थी, माल इसके चेहरे को बिखरे हुए थे। ज़रून ने उसके बाल पकड़े, फिर सारे इकट्ठे किए और उन्हें क्लिप में बांधा। फिर मोहब्बत से उसके चेहरे पर हाथ फेरकर छोटे छोटे बाल उसके चेहरे पर अब भी बिखरे हुए थे ने साइड किया। नाइमा ने एक बेतासु नज़र उस पर डाली और उसके इतने पास बैठा कि उसकी स्ट्रॉन्ग परफ्यूम नाइमा को पागल कर देने की तरफ थी। उसने अपना हाथ उठाया, ज़रून को हाथ पकड़कर अपने चेहरे से दूर झटका। ज़रून ने बेबसी से देखा। हल्की ग्रीन कलर की सूट में बहुत मुरझाई हुई नजर आ रही थी। भाभी, ज़रून ने मोहब्बत से सरगोशी की, चाहे यहाँ से, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। तकलीफ से कहते हुए दोबारा रोक मोड़ की। ज़रून को उसकी सुर्ख होती आंखें बहुत तकलीफ दे रही थी। चलो उठो, नाश्ता करो। ज़रून ने उसकी बात को इग्नोर किया, मगर नाइमा के जिस्म में कोई चमक न हुई। वो वैसे ही बैठी न जाने क्या सोच रही थी। ज़रून ने उसके कंधे पर हाथ रखा, वो जैसे होश में आई। फिर इतनी तेज़ी से अपना हाथ ज़रून के कंधे से झटका। कहा ना चाहे यहाँ से, अकेला छोड़ दे मुझे। वो गुस्से से चिल्लाई, लहजा काम किया, सांस फूला। ज़रून की आंखों में कुछ घायल हुआ। वो बेड से उठ गया।
नाइमा सर झटक कर रही तो ये साफ था कि ज़रून शाह इसे बाहर हर बार अकेला छोड़ देगा। उसके कहने पर इतनी जल्दी क्यों मान लेता है? वो चाहती थी कि उससे झगड़े और ज़बरदस्ती उसके पास रहे, मगर वो कहाँ नाइमा के अंदर झांक सकता था। नाइमा को अपना दिल टुकड़े टुकड़े होता महसूस हुआ। उसे खुद से दूर जाते नहीं देख सकती थी, इसलिए चेहरा फेर की। 2 मिनट बाद दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई और नाइमा के आंसू फिसलते हुए गालों पर बह गए। मगर कुछ लम्हों बाद उसे महसूस हुआ कि वो यहीं है। उसके परफ्यूम की खुशबू अब भी सारे कमरे में मौजूद थी। वो दरवाज़ा बंद किए दोबारा उसके पास बेड पर बैठा, ट्रे दरमियान में रखी, फिर खाने का नवाला बनाकर उसके चेहरे पे पास किया। वो फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी। वो तो समझी से छोड़ कर चला गया होगा। चलो खाओ, ज़रूर ने नॉर्मल से लहजे में कहा और नाइमा ने किसी बच्चे की तरह अपना मुंह खोला और नवाले बनाकर उसे खिलाने लगा। वो बहते आंसू के जुर्मान खाती गई। तुम्हें क्या लगा, तुम कहोगी जाओ तो चला जाऊँगा? ज़रूर की बात पर वो साकित रह गई। वो बिना उसके फेस एक्सप्रेशन देखे बस खाना खिला रहा था। तुम मेरा हिस्सा हो, तुम्हारे बिना मेरा कोई वजूद नहीं, इसलिए तुम्हें एक पल के लिए भी छोड़कर दूर चला जाऊँगा ऐसा सोचना भी मत। बड़े बाबा तुम्हें मेरे हवाले करके गए हैं। पहले गया था वो मजबूरी थी, मगर अब कोई मजबूरी नहीं है। ज़रूर ने बहुत गौर से नाइमा की आंखों में झांका। उसकी ओशन ब्लू आंखें इस वक्त हैरत से खुल गई थी। ज़रूर मदम सा मुस्कुराया। क्या हुआ? यही सोच रही हो ना कि मैं तुम्हारे दिल की बात कैसे जान गया? और एक पल के लिए सब कुछ ठहर गया। नाइमा का सांस भी, और बस यकटक उसे देखे जा रही थी। क्योंकि हम एक जिस्म एक जान है। तुम्हारा दिल मेरे दिल से मुंसलिक है। सालों से तुम्हें जानता हूँ, तुम कब क्या सोचती हो सब इल्म हो जाता है, क्योंकि तुम मेरी रूह हो। ज़रूर के आखिरी अल्फाज पर नाइमा की आंखें पतलियाँ साकित रह गई। वो सारे जब्त तोड़ती आगे बढ़ी और ज़रूर के सीने से लगती बूट बूट कर रो पड़ी। जिस चीज़ से मैं मोहब्बत करती हूँ सब मुझे छोड़ जाते हैं। उसके लहजे में कांच की किरचियाँ थी। ज़रून का दिल तड़प उठा। उसने फ़ौरन नाइमा के गिर्द अपने हाथों से हिसार बांधा। ऐसी बातें नहीं करते मेरी जान, मैं हूँ ना तुम्हारे पास, तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। ज़रून ने उसे यकीन दिलाया, मगर वो रोते हुए नफ़ी में सर हिलाने लगी। ज़रून की शर्ट को सीने से मजबूती से अपने हाथ में पकड़ा। मुझे झूठे दिलासे मत दे, मैं जानती हूँ आप में मुझे छोड़ देंगे, जब दिल चाहेगा चले जाएंगे। ज़रून ने उसकी बात पर तड़प उठा। बस तुम्हें मुझसे इतना ही यकीन है? उसने बेयकीनी से पूछा। यकीन ये एक लफ्ज़ नहीं, ये बहुत बड़ा जज्बा है। और आपने क्या किया? पूरे 4 साल के लिए मुझे हिजट दिया। आपके लिए छोड़कर जाना आसान था, मगर मेरे लिए 4 साल 4 सदियाँ बन गई। जलते हुए अंगारों पर जलना जैसे। मेरे पाँव ज़ख्मी हुए। इस हिजर के इंतज़ार ने मुझे वक्त से पहले कमज़ोर बना दिया। वो जैसे आज अपने सारे गम उसे बता देना चाहती थी। उसके एक एक लफ्ज़ में अजियत थी जो ज़रूर महसूस कर सकता था। आपका क्या भरोसा फिर चले जाए मुझे छोड़ के? आपके लिए तो नाइमा को छोड़ना बहुत आसान है। सब नाइमा को छोड़ देते हैं, क्योंकि नाइमा को छोड़ना बहुत आसान है। वो तकलीफ़ की जाती से बड़बड़ा रही थी। वालदैन की मौत ने उसके दिमाग पर बहुत गहरा असर छोड़ा था। वो इन दोनों के लिए हमेशा से बहुत करीब रही थी, मगर उनकी मौत ने उसे बहुत ज़्यादा तोड़ दिया था। उसे समेट कर एक फूल में परोना ये ज़रून शाह का काम था। नाइमा को वापस ज़िंदगी की तरफ लाने के लिए बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत की ज़रूरत थी। ज़रून शाह को यकीन था वो अपनी मोहब्बत से उसे समेट देगा। उसका हर गम, हर दुख, हर दर्द, हर तकलीफ़, हर मतावा, हर पेशमानी को दूर कर देगा। उसने धीरे से नाइमा के गिर्द गिरफ्त मजबूत की और उसे अपने सीने में समा लिया। अब नहीं जाऊँगा। धीरे से उसके कान में सरगोशी की, उसके माथे पर शिद्दत से भरपूर एक लम्स छोड़ा। नाइमा का जलता दिल करार पाने को मचला। वो 20 साल की उम्र में ही इश्क की तमाम हदें पार कर चुकी थी। ज़रून के बिना रहना तो जैसे इसके लिए हज़ारों मौत मरने जाता था। इस वक्त वो अगर सुकून की एक बूंद नसीब हो रही थी तो सिर्फ ज़रून की वजह से, वरना उसका कलेजा चल रहा था। वो पल पल तड़प रही थी, मर रही थी। सुकून का एक पल भी रास नहीं आ रहा था, मगर उसे यकीन था कि ज़रून के साथ रहकर वो ठीक हो जाएगी। वो उसे समेट लेगा, उसे संभाल लेगा, उसके गमों समेत उसे कबूल करेगा। वो दोनों एक साथ तो मुकम्मल थे। दोनों एक दूसरे की खुशी और गम का ख्याल रखते थे, सुख दुख में साझे थे। फिर वाकई उससे ठीक होने में 2 साल लग गए थे। ज़रून ने खुद 2 साल होते उसके किसी बच्चे की तरह ख्याल रखा था। उसे बहुत मुश्किल से इस कम वक्त से निकाला था कि पूरे 2 साल था उसे अपने वालिदैन के गम से बाहर निकलने में। एक लंबे अरसे के बाद जाकर वो नॉर्मल हुई थी। ये सिर्फ ज़रून की मोहब्बत थी जिसने नाइमा शाह को हंसने मुस्कुराने के लिए मजबूर कर दिया। ये एक रेस्टोरेंट का मंजर था जहाँ नाइमा दाखिल हो रही थी। आज वो अपनी दोस्त से मिलने के लिए रेस्टोरेंट आई थी। वो दोनों एक टेबल पर आकर बैठी। नाइमा ने हिजाब कर रखा था, चेहरे पर मास्क लगा रखा था। उसकी सिर्फ आंखें नज़र आ रही थी, चमकती हुई ओशन ब्लू आंखें, और उसके कंधों पर चादर थी। नाइमा ने एक नज़र मेन्यू कार्ड पर डाली। चलो बताओ मरियम, क्या खाओगी? उसने चेहरा उठाया, मरियम को देखा। वो और मरियम दोनों एक साथ बचपन से पढ़ती थी।
اس سے پہلے مریم کچھ کہتی اچانک نائمہ کی نظر اس کے پیچھے ایک ٹیبل پر گئی۔ نائمہ کی آنکھیں حیرت سے پوری کھل گئی۔ تم آرڈر کرو، میں آتی ہوں۔ سنجیدگی سے مریم کو ہدایت وہ وہاں سے اٹھی۔ مریم حیران تھی کہ اسے کیا ہوا، مگر وہ مینیو کارڈ دیکھنے لگی۔ پہلے تو نائمہ کو صرف اپنا وہم لگا، مگر واقعی وہ ضرور تھا جو اپنے سامنے بیٹھی لڑکی سے مسکرا کر باتیں کر رہا تھا۔ شدید جلن کی ایک لہر نائمہ کے جسم میں اتری۔ ضرور نے نائمہ کو یہی کہا تھا کہ وہ جبران کے ساتھ انڈسٹری کام کرنے سے ترقی کے راہ پر گامزن کر رہا ہے، جبکہ اصل میں تو وہ مینیجر بن چکا تھا۔ نائمہ شاہ بہت چھوٹی تھی جب اس نے ایک حادثہ دیکھا تھا۔ آرمی افسر کے سامنے ایک بلاسٹ ہوا تھا جس میں کتنے ہی لوگ مارے گئے تھے، اور تب سے اس حادثے کا علم نائمہ کو ہوا تھا، اور اسے تب سے ہی آرمی والوں سے نفرت تھی۔ اسے اپنی ساری زندگی میں صرف ایک آرمی جیسی فیلڈ سے نفرت تھی۔ اس کا شوہر اسی فیلڈ کو چن چکا تھا۔ نائمہ نے ایک نفرت بڑی نگاہ اس لڑکی پر ڈالی، سر سے لے کر پاؤں تک اس کا جائزہ لیا۔ ریڈ کلر کی تنگ شرٹ پہنے، ساتھ اس نے وائٹ جینز پہن رکھی تھی، بال سارے کھول رکھے تھے، چہرے پر گہرے میک اپ کی تہیں تھیں۔ اس نے غصے سے دوسری نظر زارون پر ڈالی، پھر اس کے پاس پہنچ گئی۔ ڈونٹ ورری، میں سب ہینڈل کروں گا۔ یہ زارون کی آواز تھی۔ نائمہ نے غصے سے دونوں ہاتھ ٹیبل پر مارے۔ ذرا مجھے بتائیں کیا ہینڈل کریں گے؟ زارون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ گرجی، اور زارون کے سر پر سارے ریسٹورنٹ کی عمارت گری۔ اسے امید نہیں تھی وہ نائمہ بھی یہاں ہوگی۔ اس لڑکی نے حیرت سے نائمہ کو دیکھا۔ یہ تو شکر تھا کہ نائمہ کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا، اس نے ماسک پہن رکھا تھا۔ ارے تم یہاں؟ زارون نے بہت جلد خود کو کمپوز کیا۔ وہ اکثر سے محبت سے الگ الگ ناموں سے پکارتا تھا۔ اس نے کبھی بھی اسے نائمہ نہیں کہا تھا۔ فی الحال نائمہ کو اس کے نام سے مخاطب نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ سامنے بیٹھی لڑکی ایک بہت بڑی کرمنل تھی۔ زارون کو اپنا سارا پلان چوپٹ ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی بیوی نے ابھی یہیں آنا تھا۔ اوف یا خدا، اس کا دل چاہ اپنا سر پیٹ لے۔ اور اس کے اتنے نارمل بیہیویئر پر نائمہ کو غصہ ایسا آیا کہ حق نہیں۔ ہاں، میں تو پہلی بار یہاں آئی ہوں۔ تو غصے سے چیخی۔ زارون جلدی سے ٹیبل سے اٹھا۔ اب اسے سارا معاملہ ہینڈل کرنا تھا۔ لگتا کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوگی، میں ابھی آتا ہوں۔ اس لڑکی کو مخاطب کے اس نے نائمہ کا بازو دبوچا اور ریسٹورنٹ کی ایک سنسان کوشے میں آیا۔ نائمہ تو اس لڑکی کے ساتھ زارون کو پیار بھری باتیں کرتے دیکھ ویسے ہی اندر تک راکھ ہو گئی تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا، کیا کر رہی ہو؟ زارون دبے دبے لہجے میں چلایا۔ نائمہ نے ایک ہی چشم میں اس کا ہاتھ اپنے بازو سے اٹھایا، اس کا بازو کافی غصے سے پکڑ رکھا تھا۔ میں کر رہی تھی یا آپ کر رہے تھے؟ میری پیٹھ پیچھے کسی اور لڑکے کے ساتھ چکر چلا رہے تھے؟ نائمہ بھی سارے لحاظ توڑتی چیخی۔ مریم کی نظر ان پر پڑ چکی تھی، وہ پریشان ہوتی ان کی طرف بھاگی۔ زارون تو اتنے بڑے الزام پر حیرت رہ گیا۔ تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ میں بھی چکر چلاؤں گا؟ تم واقعی پاگل ہو گئے ہو۔ زارون کو تو غصہ اس بات پر آتا کہ اس لڑکی کو پتہ چل گیا تو نائمہ اس کی بیوی ہے، تو وہ کہیں اسے نقصان نہ پہنچاتے۔ اور نائمہ زارون کو اتنے غصے اور اس کی بات کرتے تھے۔ خیر تو میں گری، اسے کبھی بھی نائمہ سے اس طرح بات کرنے کی نہیں امید تھی۔ واہ کیا بات ہے آپ کی، ایک تو چوری، اوپر سے سینہ زوری۔ یہاں بیٹھے آپ چکر چلا رہے ہیں، اوپر سے مجھے ڈانٹ رہے ہیں۔ میں تو پہلے ہی سے ہی جانتی تھی، 4 سال تک لندن میں یہی کرتے آئے ہیں۔ آپ نے سوچ بھی کیسے لیا آپ مجھے نائمہ شاہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں؟ آپ کیسے بھول گئے کہ میں اذلان شاہ کی بیٹی ہوں؟ نائمہ نے انگلی اس کی طرف کی وارن کیا، آنکھیں پانیوں سے بھر گئی۔ اسے زارون سے یہ امید نہیں تھی۔ زارون تو اس کے ایسے رویے پر مزید پریشان ہو گیا۔ اس نے اپنا غصہ قابو کیے نائمہ کو سمجھانا چاہا۔ اس سے پہلے کہ اس کے قریب ہوتا ہے، نائمہ نے ایک ہی جسم اس کا بازو جھٹک دیا۔ خبردار اگر مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش کی۔ واپس آئی ویلی، وہیں بات ہوگی سارے خاندان کے سامنے، کیونکہ میں کوئی کمزور لڑکی نہیں ہوں جو شوہر کی ایکسٹرا مٹیریل افیئر کو جاننے کے بعد روئے دھوئے گی۔ میں ایک اعلیٰ خاندان کی اعلیٰ بیٹی ہوں۔ نائمہ کے لہجے میں غرور تھا، وہ واقعی بہادر تھی۔ اس وقت وہ کس طرح غور پر قابو کر رہی تھی وہی جانتے تھے۔ وہ غصے سے اسے وان کے ریسٹورنٹ سے باہر نکل گئی۔ زارون نے اپنا سر پیٹ لیا، یعنی کہ وقت آ گیا تھا کہ یہ راز کھلنے کا، کہ وہ آرمی میں جا چکا ہے۔ باقی سارا خاندان جاتا تھا سوائے نائمہ کے۔ نائمہ کے جانے کے بعد زارون واپس ٹیبل پر آ کر بیٹھا۔ کیا ہوا؟ ایوری تھنگ از اوکے؟ اس لڑکی کی آواز سے زارون ہوش میں آیا۔ ہاں وہ کچھ نہیں، بس میری ماما کا میسیج آیا تھا، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تو مجھے بھی جانا ہوگا، بٹ ہم دوبارہ ملیں گے۔ زارون سے جلدی بات کو ہینڈل کرنا چاہا۔ وہ جانتا تھا اس کی شیرنی حویلی میں جاتے ہی تماشا شروع کر دے گی۔ ہاں کیوں نہیں، شور۔ اس لڑکی نے مسکرا کے اس بات میں سر ہلایا۔ زارون فوراً اٹھا اور ریسٹورنٹ سے باہر نکل گیا۔ نائمہ غصے میں گاڑی چلا نہیں رہی تھی، گاڑی کو ہواؤں میں اڑا رہی تھی۔ وہ جتنا جلدی ہو سکے حویلی تک پہنچنا چاہتی تھی۔ اس کے پیچھے ہی زارون کی گاڑی بھی حویلی میں داخل ہوئی۔ نائمہ گاڑی پارک کرتی اندر کی طرف بڑھی۔ زارون گاڑی وہیں روکتا اس کے پیچھے بھاگا۔ اس سے پہلے وہ لاؤنج میں داخل ہوتے اس کا ہاتھ زارون کے ہاتھ میں آ چکا تھا۔ باربی میری بات تو سنو۔ زارون نے ایک ہی جھٹکے سے روکا۔ نائمہ نے دوسرے جھٹکے اپنا ہاتھ چھڑایا۔ خبردار اگر مجھے ہاتھ لگانے کی ہمت بھی کی، آپ کے ہاتھ توڑ دوں گی۔
وہ زخمی شیرنی کی ماں گرائی تھی۔ وہ دونوں اندر کی جانب پڑے۔ وہ لاؤنج میں داخل ہوئی تو تقریباً سب بڑے لاؤنج میں ہی بیٹھے تھے۔ وہ روتے ہوئے سب سے پہلے مومل کے گلے جا لگی۔ نائمہ میری جان کیا ہوا؟ مومل تو فوراً پریشان ہو گئی۔ جبران فوراً اٹھ کر اس کے پاس آیا۔ گڑیا میری جان کیا ہوا؟ اس کی اتنا کہنے کی دیر تھی وہ مومل سے الگ ہوتی جبران کے سینے سے لگی اور پوٹ پوٹ کر رو پڑی۔ زرون کو بھی لاؤنج میں داخل ہو چکا تھا۔ پاپا، اس نے تڑپ کر بالاج کو پکارا۔ کیا ہوا پاپا کی جان؟ مجھے بتاؤ، کسی نے کچھ کہا ہے؟ زرون کو امید نہیں کی تھی نائمہ اس طرح رونے لگ جائے گی۔ کچھ نہیں بابا، بس اسے غلط فہمی ہو گئی ہے۔ زرون کی بات پر ان دونوں نے الجھی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھا تو وہیں نائمہ نے ایک جھٹکے سے چہرہ اٹھا اسے گھورا۔ اس کی اوشن بلو آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔ کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی مجھے، میں نے خود انہیں رنگے ہاتھوں کسی دوسری لڑکی کے ساتھ ڈیٹ مارتے ہوئے پکڑا ہے۔ وہ بیگی لہجے میں چلائی اور ان دونوں نے بے یقینی سے زرون کو دیکھا کیونکہ یہ یقین کرنا ناممکن تھا۔ بیٹا، ضرور کوئی غلط فہمی ہو گئی ہوگی آپ کو۔ جبران نے نائمہ کو سمجھانا چاہا۔ نہیں، مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی بابا۔ اس لڑکی سے مسکرا کر باتیں کر رہے تھے اور مجھے دیکھ کر ان کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ یہ تو ایسے ڈر کے جیسے کہ میں بیوی نے کوئی گناہ ہو گئی ہوں۔ دوسرا غصے سے چیخی اور زرون کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ بس بنا سچ جانے میری کردار کشی کر رہی ہو۔ زرون کو سمجھ نہ آ رہی تھی کہ وہ سارے خاندان کو کیوں شامل کر رہی ہے۔ نائمہ استہزاء مسکرائی۔ اچھا، اتنا ہی کردار پکا ہے تو سینہ تان کر یہ کیوں نہیں کہتے کہ اس لڑکی کو میں نے آپ کی بیوی ہوں؟ وہ دونوں ماں باپ ہونک بنے بس ان دونوں کو تکرار سے دیکھ رہے تھے۔ زرون نے مٹھیاں بھیج کر اپنا غصہ قابو کیا۔ ہر عمل کے پیچھے کوئی وجہ ہوتی ہے، مگر یہ بات تمہارے دماغ میں گھسے تو ہی ہے نا۔ اب زرون کو بھی سچ ہو چکا تھا۔ اسے تو اس بات پر شرمندگی ہی ہو رہی تھی کہ اس کا پرسنل میٹر ماں باپ کے سامنے تماشا بن رہا ہے۔ ہاں، اب میں اور میرا دماغ آپ کو برا لگے گا۔ پہلے تم مرتے جا رہے تھے مجھ سے نکاح کرنے کے لیے۔ نائمہ کی آنکھوں میں کچھ غائل ہوا تھا۔ زرون کا چہرہ ذلت کے احساس کے آخری حد تک سرخ ہوا۔ تم بات کا پتنگر بنا رہی ہو بات بنا سچ جانے۔ زرون نے دوبارہ خود پر قابو پایا۔ میں بات کو نہیں بڑھا رہی بلکہ آپ بدل گئے۔ پتہ نہیں وہاں لندن میں 4 سال رہ کر کس کس سے دوستیاں کی ہوں گی۔ دھوکہ دیا ہے آپ نے مجھے، میں کبھی معاف نہیں کروں گی آپ کو۔ نائمہ نے انگلی اٹھائے وارن کیا۔ زرون کا ضبط جواب دے چکا تھا۔ وہ ایک ہی جھٹکے میں اس تک پہنچا۔ کیا بار بار ایک ہی بات، لندن میں یہ کیا ہوگا وہ کیا ہوگا؟ میں کہا یہ لندن گیا ہی نہیں پاگل لڑکی۔ وہ غصے سے چیخا اور ایک پل کے لیے سارے لاؤنج میں سناٹا چھا گیا۔ نائمہ کا سانس بھی رک گیا۔ میں PM میں گیا تھا، تم سے جھوٹ بولا تھا کہ تمہیں تو آرمی سے نفرت تھی، اس لیے تم سے چھپائے سب۔ جانتا تو تمہاری انسیکیورٹی لے ڈوبے گی ایک دن۔ اور وہ لڑکی وہاں بیٹھی میری کو محبوبہ نہیں، اعلیٰ درجے کی کرمنل تھی، لڑکیوں کی تسکری کرتی تھی، اسے ٹریپ کر رہا تھا، مگر تم نے وہاں پہنچ کر سب برباد کر دیا۔ زرون نے ایک ہی سانس میں غصے سے گرجتے ساری بات کہی اور نائمہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دماغ میں دھماکے ہو رہے تھے۔ اس کے سر پر آسمان بہت زوروں سے پھٹا تھا۔ سارے دم سادے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ نائمہ آگے بڑھی۔ کیا کہا؟ کہاں گئے تھے؟ اس کے لہجے میں بے یقینی تھی۔ اسلام آباد، PMA میں۔ زرون نے ایک ایک لفظ چبا کر کہا اور اگلے ہی پل جو ہوا وہ کسی نے سوچا بھی نہ تھا۔ چٹاخ! سارے لاؤنج تھپڑ کی آواز سے گونج اٹھا۔ اس کے ہاتھ منہ تک گئے۔ نائمہ کا نازک ہاتھ اٹھا تھا اور اس نے زرون کے چہرے پر ایک تھپڑ دے مارا۔ دھوکہ! مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا؟ زرون کی آنکھیں حیرت سے پوری کھل گئی۔ اسے بھی نائمہ کے ایسے رد عمل کی امید نہیں تھی۔ اگلے ہی پل نائمہ نے اس کا گریبان پکڑا۔ مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا؟ جانتے تھے نا کتنی نفرت کرتی ہوں مجھ سے آرمی کی فیلڈ سے۔ یہ آرمی نہ جانے کتنے معصوم کھا گئی، آپ بھی اسی کا حصہ بن گئے۔ یہ کیسی محبت تھی کہ آپ مجھ سے سچ چھپایا پڑا؟ اسے کالر سے پکڑے جھنجھوڑتے ہوئے چیخی۔ اس کی اوشن بلو آنکھیں میں آج مان ٹوٹنے کی جھلک تھی۔ آپ کو میری محبت، میرا عشق سب انسیکیورٹی لگتا ہے۔ نائمہ کے لہجے میں زخمی کانچ کی کرچیاں مل گئی اور جیسے آج پوری طرح ٹوٹی تھی۔ مجھے انسیکیورٹی نہیں زرون شاہ، بس اس آرمی سے ڈر لگتا ہے، یہ انسان کی جان لے لیتی ہے۔ اگر میں اپنوں کو کھونے کے ڈر سے اس فیلڈ سے نفرت کرتی ہوں، اگر مجھے اپنے رشتے کھونے سے ڈر لگتا ہے تو آپ نے اس جذبے کو انسیکیورٹی کا نام دے دیا۔ اور زرون کے چہرے کا رنگ پل میں تبدیل ہوئے تھے۔ آپ نے میرا مان، بھروسہ، آج سب کچھ توڑ دیا۔ انسیکیورٹی مجھے نہیں آپ کو تھی۔ آپ کو لگا اگر مجھے سچ بتا کر گیا تو میں آپ کے کریئر کے راستے میں رکاوٹ بن جاؤں گی۔ اتنی بے اعتباری، مجھ سے جھوٹ بولنا پڑا۔ میاں بیوی کا رشتہ محبت یا عشق پر نہیں بھروسے پر ٹکا ہوتا ہے۔ اس کے الفاظ تکلیف میں ڈوبے ہوئے تھے جو وہاں کھڑا ایک ایک فرد بخوبی محسوس کر سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے یہ امی نہیں پسند، اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں آپ کے راستے کا پتھر بنتی۔ کم سے کم ایک بار مجھے بتا تو سکتے تھے۔ میں کوئی غیر نہیں بیوی ہوں آپ کی۔ آپ نے اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کیا، مجھ سے پوچھنا مشورہ کرنا تو کیا،
مجھے بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ یہ کیسا عشق تھا آپ کا ضرور احمد شاہ؟ وہ ایک بار پھر چلائی۔ آنکھیں لبالب پانیوں سے بھر گئی۔ میں بچپن سے لے کر آج تک آپ کی پسند کے مطابق ڈھلتی گئی۔ عید، شب رات، محفل میلاد، ہر تقریب میں آپ سے پوچھ کر کپڑے پہنتی، کیونکہ آپ میرے شوہر ہیں، میری زندگی کا بہت بڑا حصہ۔ مجھے اچھا لگتا تھا آپ کی پسند میں ڈلنا۔ اور آپ نے کیا کیا؟ اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کے لیے مجھے شامل کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ تو یہ تھی میری اوقات۔ اس نے ایک جھٹکے سے زرون کا گریبان چھوڑا۔ زرون بس اسے دیکھ رہا تھا، شرمندگی کے ساتھ، کیونکہ وہ سب بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی۔ آپ ایک بار تو مجھے بتاتے، اپنی خواہش کا اظہار کرتے، میں ناراض ہوتی تو مجھے سمجھاتے، مجھے منا لیتے، مگر آپ نے تو چور راستہ چنا۔ آپ تو کبھی مجھے سمجھ ہی نہ سکے۔ بول کر اس کا سانس پھول گیا۔ وہ اب تک بے یقین تھی۔ زرون نے بہت مشکل سے اپنا ہاتھ اٹھایا۔ اس سے پہلے اسے ہاتھ لگاتا نائمہ 2 قدم پیچھے ہوئی۔ آج آپ نے میرا مان اور اعتبار توڑ دیا، اور جس رشتے میں اعتبار نہ ہو، سوری لیکن میں رشتہ نہیں نبھا سکتی۔ آج آپ نے اعتبار نہیں کیا تو کل کو بھی نہیں کریں گے۔ آج سارے کا سارا عشق آپ نے جھٹکے میں پانی کی طرح بہا دیا۔ ختم ہو گیا سب۔ زرون اگلی سانس نہیں لے سکا۔ اسے لگا وہ بھی مر جائے گا۔ نائمہ اب اسے موت کا فرمان سنا رہی تھی۔ وہ دوبارہ اس کے قریب ہوئی، اس کا گریبان پکڑا۔ نفرت کرتی ہوں میں آپ سے، سن لیا؟ نہیں کرتی کوئی عشق، سب کچھ تباہ کر دیا آپ نے۔ میں نے مان کو توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ میں اپنے پورے ہوش حواس سے آپ سے ہر رشتہ ختم کرتی ہوں۔ آپ نے آج تک میرا عشق دیکھا، اب میری بے رخی دیکھیں گے۔ زخمی شیرنی کی مانند کراتی وہ ایک جھٹکے سے اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹی، اور پھر بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ گئی۔ پیچھے لاؤنج میں اتنا سناٹا تھا جیسے سوئی تک گرنے کی آواز بھی نہ سنائی دے رہی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی، فوراً دروازہ لاک کیا، اپنا حجاب نوچ کر کھولا۔ اس کے اندر آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے غصے سے ڈریسنگ ٹیبل کی تمام چیزیں زمین بوس کی، پھر وہ کل کر چیخی۔ زرون ہوش میں آتا اس کے پیچھے جانے کی کوشش میں تھا، مگر مومل نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ابھی وہ بہت غصے میں، اسے اکیلا رہنے دو۔ مگر زرون نے نرمی سے اپنا بازو ماں سے چھڑایا۔ کہا تھا ماما، پہلے اسے چھوڑ کر جانا مجبوری تھی، اب نہیں۔ اسے تنہا چھوڑنے کے لیے نہیں اپنایا۔ اس کا غصہ سہ لوں گا، مگر اس کی نفرت اور بے رخی نہیں سہ پاؤں گا۔ نرمی سے کہتے ہوئے اوپر چلا گیا۔ اس کے کمرے کے باہر پہنچا، اندر سے کچھ ٹوٹنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ نائمہ نے پرفیوم کی بوتل پوری قوت سے شیشے میں ماری تھی، اور سارے گھر میں چناکے کی آواز گونجی تھی۔ ضرور نے پہلے دروازہ ناک کرنا چاہا، مگر پھر اس کی حالت سمجھتے وہ کمرے کی چابیاں لینے چلا گیا۔ 5 منٹ بعد دوبارہ چابی لے کر آیا، چابی کی ہول میں ڈالی اور دروازہ کھولا۔ اس کی چیخوں کی آواز باہر تک آ رہی تھی۔ وہ اپنے سر پر ہاتھ رکھ کے چیخ رہی تھی۔ یقیناً اس نے کچھ زیادہ ہی ٹینشن لے لی تھی۔ زرون 2 ہی پلوں میں اس کے پاس پہنچا، اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا تھا۔ زرون کی نظر شیشے پر لگے خون کے سے ہاتھ تک گئی۔ اس کا دماغ ایک لمحے میں گھوما۔ اس نے اپنے ہاتھ کاٹ لیا تھا۔ بے وقوف لڑکی یقیناً سے تھپڑ مارا تھا، اور اس وجہ سے اپنا ہاتھ کاٹ چکی تھی۔ زرون کو سانس لینے میں تکلیف ہونے لگی۔ فرسٹ ایڈ باکس لا کر اس کے پاس رکھا۔ زمین پر بیٹھی چہرہ گھٹنوں میں چھپائے رو رہی تھی۔ زرون نے ایک لمحے میں اس کا ہاتھ پکڑا۔ اس کے لمس سے وہ ہوش میں آئی۔ اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر غصے کے تاثرات نمایاں ہوئے۔ نکل جائے یہاں سے، ورنہ جان سے مار دوں گی۔ وہ زخمی ناگن کی طرح پھنکاری تھی۔ زرون کا اسے اکیلے چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑا رہی تھی۔ ایک تھپڑ مارا تو تم برداشت نہ کر پائی، جان سے مار دو گی تو مار لو۔ زرون نے غصے سے ایک گوری سے اسے نوازا۔ اب اگر تمہارا ہاتھ ہلا تو میں اپنا ہاتھ ہی کاٹ لوں گا۔ وہ مسلسل اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ زرون کی دھمکی دینے کی دیر تھی، اس کا ہاتھ ساکت رہ گیا، مگر وہ ہچکیوں کے ساتھ رو رہی تھی۔ اس کا سارا جسم بھی کانپ رہا تھا۔ زرون نے اس کے ہاتھ پر پٹی کی۔ وہ ناراضگی سے چہرہ موڑے بیٹھی تھی۔ زرون اس کے پاس بیٹھ ہوا اور بنا کچھ کہے اپنے سینے سے لگا گیا۔ اس کی پکڑ بن کر بن مچھلی کی مانند تڑپنے لگی۔ چھوڑے مجھے، میں جان سے مار دوں گی، خبردار جو مجھے ہاتھ لگایا۔ بہتے آنسوں کے دوران اور پھولی سانسوں سے وہ بامشکل کچھ بول پائی تھی۔ وہ دوسرے ہاتھ سے مکہ زرون کے کندھے پر مار رہی تھی۔ مار دو، تمہیں میرے قتل کی بھی اجازت ہے، میں تو ویسے ہی تمہاری خاطر مر جانا چاہتا ہوں۔ زرون نے نرمی اور محبت سے ایک ایک لفظ ادا کیے، اس کے ماتھے پر لب رکھے، لیکن وہ اب بھی رو رہی تھی، بے بسی سے، تکلیف سے رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی۔ نکل جائے یہاں سے، چھوڑے مجھے، جان سے مار دو گی۔ اپنی پوری قوت سے اسے خود سے دور دھکا دیتی چلائی، مگر اگلی ہی پل زرون نے اسے اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ اس میں زرون سے زیادہ طاقت نہیں آ سکتی تھی۔ اچھا سوری، مجھے معاف کر دو، زرون نے نہایت عاجزی سے درخواست کی، مگر وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ نہیں کروں گی معاف، آپ نے میرا دل توڑا ہے۔ دل توڑنے کی نہ تو کوئی معافی ہوتی ہے نہ کوئی وضاحت۔ نکل جائے یہاں سے، جان سے ماروں گی۔ وہ آہستہ آواز میں بڑھ پڑی۔ یقیناً اس کا حال ٹھیک نہیں تھا۔ زرون نے اس کے چہرے سے آنسو صاف کیے۔
پھر اس کے بال پیچھے کیے۔ ہاں میں جانتا ہوں میری غلطی ہے، مانتا ہوں اگر تمہیں سکون چاہیے تو میری جان لے لو۔ اس بار زرون کے لہجے میں اذیت تھی۔ نائمہ ایک دم خاموش ہو کے رہ گئی۔ وہ بس اپنا کپ کپاتا جسم قابو کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ چلو شادی کر لیتے ہیں۔ زرون نے اس کے کان میں سرکوشی کی اور وہ ساکت رہ گئی۔ اس کا جسم بھی ساکت رہ گیا، مگر اگلے ہی پل وہ ہوش میں آئی اور نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں کروں گی آپ جیسے جھوٹے سے شادی، مجھے آپ کے ساتھ ایک پل بھی نہیں گزارنا، کیونکہ آپ تو مجھ پر بھروسہ ہی نہیں کرتے۔ وہ اپنی پوری طاقت سے چلائی، ایک تو اس سے الگ بھی نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس نے پکڑ اتنی زور سے رکھا تھا۔ زرون کی آنکھوں میں چھناکے سے کچھ ٹوٹا۔ باربی، اتنی بڑی سزا مت دو، مر جاؤں گا۔ اس کی آواز بھی بھیگ گئی، مگر نائمہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلا گئی۔ میں مانتا ہوں میری غلطی ہے، مگر تم سے چھپانے کا مطلب کچھ اور تھا۔ تم غلط سمجھ رہی ہو یار، تم نے مجھے ایک بار وضاحت کا موقع بھی نہیں دیا، بس اپنا فیصلہ سنا دیا۔ مگر نائمہ کہاں کچھ سوچ سے پا رہی تھی، بس وہ تو زرون کو خود سے دور کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دور ہو جائے مجھ سے، میں خود کو ختم کر لوں گی۔ اس کے سینے پر اب مکے مار رہی تھی۔ زرون نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پہلے اس کے ہاتھ پر چوٹ لگی تھی، وہ مزید بے بس ہوئی۔ بس ہر وقت اپنی ہی سناتی ہو، کبھی میری بھی سن لیا کرو۔ زرون چاہ کر بھی اپنا غصہ قابو نہ کر پایا۔ نہیں سنوں گی آپ کی، یہی سمجھ لیں۔ وہ چیخی۔ زرون نے اس کا سر سینے سے لگایا۔ اگر کہو تو کان پکڑ لیتا ہوں، پلیز معاف کر دو، لیکن اس طرح ناراض مت ہو۔ تمہاری ناراضگی برداشت نہیں ہوتی۔ پہلے ہی 4 سال میں نے تڑپ تڑپ کر گزارے ہیں، اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتا۔ چلو شادی کر لو مجھ سے، تم سے دور نہیں رہ سکتا۔ اس بار اس کی آواز کانپی، لہجہ بھیگا۔ نائمہ خاموش ہو رہ گئی۔ وہ خاموش ہوئی کہ اس کی سسکیوں کی آواز بھی وہیں کہیں دب گئی۔ میں آج ہی ماما پاپا سے بات کرتا ہوں، ہم شادی کر رہے ہیں، اوکے؟ وہ ایسے بہلا رہا تھا جیسے کسی بچے کو بہلاتے ہیں۔ نائمہ نے اس کے دونوں ہاتھ اپنی کمر سے پیچھے کرنے چاہے، اس سے پیچھے ہونا چاہا، مگر زرون نے اس کی ہر کوشش ناکام بنا دی۔ اسے دوبارہ اپنے سینے سے لگایا، اس کے ماتھے پر لب رکھے، اور وہ بے بس ہو گئی۔ اس بار اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ زرون اس کی پیٹھ سے ہلاتا رہا اور روتی رہی۔ میں جانتا ہوں میری غلطی ہے، تم چاہے جو مرضی سزا دے لو، لیکن مجھ سے دور جانے کی بات مت کرنا، اور آئندہ اگر یہ کہا کہ نفرت کرتی ہوں میں خود کو ہی ختم کر لوں گا۔ زرون اس بار ایسی جنونی انداز سے بولا کہ نائمہ کا سانس آنا رک گیا۔ زرون نے دوبارہ اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ چلو معاف کر دو۔ اس کے لہجے میں تکلیف تھی۔ نائمہ خاموش ہو کر رہ گئی، کچھ نہیں کہا، کیونکہ یہ آرمی جان لے گی، آپ کی سمجھ کیوں نہیں آتی؟ وہ بے بسی سے چلائی۔ فی الحال آرمی تو نہیں لے رہی، مگر تم ضرور لے لو گی۔ زرون کی بات پر اسے دیکھ کر رہ گئی، بے یقینی سے، حیرانی سے، پھٹی پھٹی نگاہوں سے۔ پھر دوبارہ اسے رونا آنے لگا۔ آپ کے لیے سب مذاق ہے، آپ نے کبھی مجھے سمجھا ہی نہیں، کبھی میرے دل میں جھانک کر ہی نہیں دیکھا۔ اس وقت میرا دل پھٹ رہا ہے، مر رہی ہوں میں، وہ بھیگے لہجے میں چلائی۔ زرون کی آنکھوں میں بہت تیزی سے نمی جمع ہوئی۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہیں نہیں جانتا، تمہیں نہیں سمجھتا، تو غلط لگتا ہے۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہیں مرنے دوں گا۔ زرون نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں بڑھا۔ اس کی جلستی سانسیں نائمہ کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ وہ اس کے چہرے پر جھکا اور نائمہ نے آنکھیں بند کر لی۔ اس کے چہرے کے ایک ایک نقش پر اپنے لب رکھتے اسے معتبر کیے۔ وہ کچھ اوپر ہوا، اور ایک ہی شرط میں کروں گا شادی، اگر آپ آرمی چھوڑتے ہیں۔ نائمہ اس بار اتنے مضبوط لہجے میں بولی کہ زرون اسے دیکھ کر رہ گیا۔ اسے نائمہ سے ہرگز یہ امید نہیں تھی۔ تمہیں سمجھ کیوں نہیں آتی؟ انسان کی موت جب لکھی ہے، جیسے لکھی ہے ویسے ہی آنی ہے۔ آرمی چھوڑوں گا، ٹھیک ہے، تمہاری خاطر سب کچھ چھوڑ دوں گا۔ اس حویلی میں بند ہو کر بیٹھ جاتا ہوں تو کیا میری موت نہیں آئے گی؟ موت 4 دیواری میں بھی آتی ہے، موت وطن کی خاطر لڑتے ہوئے بھی آتی ہے، وہ تب آنی ہے جب لکھی ہوتی ہے۔ پھر تم کیسے کاتب تقدیر یا خدا کی قدرت سے لڑ سکتی ہو؟ زرون نے بہت نرمی سے سمجھایا، مگر نائمہ کو تو رونا آ رہا تھا۔ تم کیا نہیں چاہتی کہ تم ایک شہید کی بیوی بنو؟ اور اس سے پہلے کہ وہ دوسرا لفظ ادا کرتا، نائمہ نے تڑپ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھا۔ نہیں بننا مجھے شہید کی بیوی، سمجھ کیوں نہیں آتی؟ اس بار بے بسی سے چلائی، پھر دوبارہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ زندگی چاہیے مجھے آپ کی، آپ سے دور رہنا برداشت نہیں ہوگا، مر جاؤں گی، میں آپ کے بنا نہیں رہ سکتی، سمجھ کیوں نہیں آتی؟ اس کا کالر پکڑے تڑپ کر چیخی۔ زرون بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گیا، رو رو کر جیسے خود ہی تھک گئی تھی۔ میں جانتی ہوں میں کون سا اتنا اہم ہوں جس کے لیے آپ اتنا کریئر داؤ پہ لگاؤ گے، جیسے اس کے اندر سب کچھ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ زرون سے الگ ہوتی، زرون نے دوبارہ سے پکڑے اپنے ساتھ لگایا۔ تمہاری خاطر سب کچھ چھوڑ دوں گا، ٹھیک ہے، اگر تمہاری یہی خواہش ہے تو چھوڑ دوں گا، لیکن تمہیں کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، یہ بھی سن لو تم۔ نائمہ نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ اب تو شادی کرو گی نا؟ زرون نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے سوال پوچھا۔ وہ بنا کچھ کہے اس کے سینے پر سر رکھے بے آواز رونے لگی، اور پھر روتے روتے سو گئی۔ زرون اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا رہا۔ جب اس کی مدم سانسیں سینے پر پڑی تو معلوم ہوا سو گئی۔ اسے نرمی سے اپنی باہوں میں بڑھ کر بیڈ پر لٹایا،
پھر اس پہ بلینکٹ ٹھیک کرتے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور ایک نظر کمرے کا حشر نتیجہ دیکھا۔ ہر چیز توڑ پھوڑ چکی تھی۔ وہ خود کر قابو پائے کمرے سے باہر نکلا تو راحت فوراً اس کے پاس آیا۔ کیا ہوا، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ اس کے لہجے میں اپنی بہن کے لیے طرف تھی۔ زرون نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ٹھیک ہے، وہ پریشان مت ہو۔ زرون کے لہجے میں بے بسی اور تکلیف تھی۔ راحت نے دیکھا کہ زرون ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ کیا ہوا، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ اس نے دیکھا زرون اچانک کافی ڈل نظر آ رہا تھا۔ زرون نے بہت مشکل سے مسکرانے کی کوشش کی۔ سب ٹھیک ہے، پریشان مت ہو۔ اسے حوصلہ دیتا نیچے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد راحت نے کمرے میں جھانکا تو کمرے کا حشر نشر دیکھ خود بھی پریشان ہو گیا۔ ایک نظر بیڈ پر سوئی نائمہ پر ڈالی، پھر دوبارہ کمرے سے باہر نکل گیا تاکہ اس کی نیند خراب نہ ہو۔ زرون نیچے پہنچ کر سیدھا ماں کے پاس آیا۔ ماما۔ مومل کو اس کے حلیے سے اچانک کی تکلیف ہوئی۔ وہ مومل کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ مومل نے اس کے سر کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ آپ میری شادی کی تیاری کریں، میں شادی کرنا چاہتا ہوں، اس سے زیادہ میں ڈیلے نہیں کر سکتا۔ وہ اچانک ہی بولا تھا اور دونوں ماں باپ اس کے حیران رہ گئے۔ لیکن بیٹا، ابھی تو نائمہ نے جو یہ سب کہا۔ مومل کی بات سن کر زرون نے نفی میں سر ہلایا۔ فکر مت کریں، اس بات کرنے کے لیے یہ کہہ رہا ہوں، آپ شادی کی تیاریاں کریں۔ وہ بظاہر تو ہلکی پھلکا نظر آ رہا تھا، مگر نائمہ کی شرط اب بھی اس کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھی۔ اس نے اتنے سال اپنوں سے دوری سہ کر آرمی کی فیلڈ جوائن کی تھی، کہ اتنی محنت کی تھی اس ٹریننگ کے لیے، لیکن اب نائمہ کے لیے اسے چھوڑنا پڑے گا۔ مومل اس کی آنکھوں میں چھپی تکلیف جان سکتی تھی۔ کیا کہا ہے اس نے؟ اس کے بے ساختہ سوال پر زرون نے نظر چرائی۔ اب ماں نے اس کا نظر چرانا صاف دیکھا۔ ماں میری بیوی ہے، ہمارے درمیان جو بھی کمٹمنٹ ہوئی ہے وہ میرا نہیں خیال کیا آپ کو بتانا چاہیے۔ اس نے بہت ہی ادب سے اپنی ماں کو یہ بات سمجھائی۔ اس نے کبھی بھی مومل سے تیز لہجے میں بات نہیں کی تھی۔ بابا، اسے جبران کو مخاطب کیا، آپ مشورہ کر کے طریق طے کر دیں۔ وہ جیسے اپنا حکم سنا رہا تھا۔ وہ ڈپریس تھا، صاف نظر آ رہا تھا۔ اتنا کہتے ساتھ وہ سیڑھیاں چڑھتا اپنے کمرے میں غائب ہو گیا۔ پورے 2 دن تک نائمہ اس کے سامنے نہیں آئی تھی۔ اب نائمہ کو احساس ہو رہا تھا کہ اس نے یہ کیا کر دیا۔ وہ کیسے زرون سے اس کا کریئر چھین سکتی تھی۔ اگر وہ ایک چیز کو پسند کرتا ہے تو نائمہ کو چاہیے کہ اس کی پسند کا احترام کرے۔ وہ کیسے زرون کو تکلیف دینے کے بارے میں سوچ سکتی تھی۔ وہ کسی پاگلوں کی حد تک عشق کرتی تھی۔ 2 دن تک اسی کشمکش میں رہی کہ اب کیا کرے۔ وہ لیپ ٹاپ پر بیٹھا کوئی ضروری کام کر رہا تھا جب کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ کام وہی چھوڑ کر دروازہ تک آیا۔ دروازہ کھولا تو سامنے نائمہ کھڑی تھی۔ وہ دونوں آج 4 دن بعد روبرو ہوئے تھے۔ زرون نے سوالیہ ابرو چکائی۔ تم یہاں، سب خیریت؟ زرون کا لہجہ کچھ فارمل سا تھا جس سے نائمہ کو تکلیف ہوئی، مگر آج غصہ نہیں آیا۔ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، سر جھکا کر ہلکی سی آواز میں منمنائی، جانے کہ اسے زرون کے سامنے اپنے امبیرسمنٹ فیل ہو رہی تھی۔ زرون نے ایک لمبی سانس کھینچی اور خود کو نارمل کیا۔ ایک سائڈ پر ہوا اور اندر داخل ہوئی۔ زرون نے دروازہ بند کیا۔ وہ دوبارہ اسٹڈی ٹیبل پر جا کر بیٹھ گیا اور لیمپ پر ٹائپنگ کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد نائمہ نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا، پھر اس کے پیچھے ہی آ کر کھڑی ہوئی اور اسکرین کو دیکھ کر حیران کی۔ وہ اپنا پریزنٹیشن لیٹر ٹائپ کر رہا تھا۔ نائمہ کو بیک وقت خوشی اور تکلیف ہوئی۔ اس کی خوشی کی خاطر کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اس وقت نائمہ کو محسوس ہو رہا تھا وہ زرون سے اس کی طاقت چھین رہی ہے۔ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ زرون کو اس کے سوال پر ہنسی کے ساتھ غصہ آیا۔ دیکھ سکتی ہو ٹائپنگ کر رہا ہوں۔ نائمہ کو محسوس ہوا زرون کچھ کھچا کھچا سا تھا۔ مت کریں، میں نے اپنا فیصلہ بدل لیا ہے۔ آپ کو اپنی جاب چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اور زرون کی حرکت کرتے ہاتھ ساکت رہ گئے۔ اس نے بے یقینی سے چہرہ موڑ کر اسے دیکھا۔ اس کے پیچھے ہی کھڑی تھی۔ اچھا تو مطلب تمہیں چھوڑ دوں، یہ چاہتی ہو؟ زرون نے کچھ غصے سے پوچھا۔ نائمہ کا سر نفی میں ہلا۔ نہیں، آپ کی مرضی، یہ آپ کی جاب ہے، آپ کا کریئر ہے، میں اسے چھیننا نہیں چاہتی۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے اس وقت میں نے غصے میں ایسا کیوں کہا۔ ہر انسان کی اپنی پرسنل اسپیس ہوتی ہے، وہ جیسا چاہے ویسا اپنی زندگی کو جی سکتا ہے۔ میرا کوئی حق نہیں میں آپ سے کوئی کریئر چھین لوں۔ اس کے ہر ایک لفظ میں شرمندگی تھی۔ زرون بس نفی میں سر ہلا گیا۔ بہتر ہم اس بارے میں بات کریں تو اچھا ہے، اور میں فیصلہ کر چکا ہوں، میں چھوڑ رہا ہوں۔ یقیناً زرون اس سے ناراض تھا۔ اس پر نائمہ نے اس کا لیپ ٹاپ بھی بند کر دیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ زرون کو کچھ غصہ آیا۔ اب میری بات سمجھ نہیں رہے تو یہی کروں گی نا۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی ساری والی پہلے والی ٹون میں آ رہی تھی۔ زرون نے اپنی کرسی گھمائی اس کے سامنے کھڑی کی۔ کبھی تمہیں یہ نہیں چاہیے، کبھی تمہیں وہ نہیں چاہیے، تم میرے پہلے خود فیصلہ کرو تمہیں کیا چاہیے۔ اپنی ساری الجھنیں سلجھا لو پھر مجھ سے بات کرنا۔ زرون واقعی ناراض تھا۔ اس کے لہجے میں بھی ناراضگی کا عنصر شامل تھا۔ اس سے پہلے وہ واپس پلٹتا نائمہ آگے بڑھ اس کی گال پر لب رکھے، اسی گال پر جہاں اسے تھپڑ مارا تھا، اور زرون ساکت رہ گیا۔ اسے واقعی نائمہ سے یہ امید نہیں تھی، مگر کیوں بھول گیا کہ اس کی بیوی ہے
जुनून की सारी हदें तो इसी पर ख़त्म हो जाती थी। आई एम सॉरी, मुझे यहाँ पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। लेकिन अब उसका गुस्सा सारा उतर चुका था, इसलिए आज हल्की फुल्की हो चुकी थी, लेकिन शर्मिंदा भी थी। ज़रूर ने एक नज़र उसके हाथ पर देखा जहाँ पर बैंडेज थी, और ये हाथ क्यों काटा था। उसका गुस्सा भी तो बरकरार था। नाइमा की नज़र अपने हाथ पर गई, जैसे इस हथेली काट ली थी तो क्या करती, उससे मैं यहाँ पर हाथ उठाया था, इस हाथ को सज़ा तो देनी ही थी। ज़रूर उसका चेहरा कितनी पल हैरत से दिखता रहा, बिल्कुल जुनूनी थी। कभी कभी ज़रूर उसके जुनून से खौफ आता था। अब प्लीज़ नाराज़ मत हो, मैं माफ़ी मांग तो रही हूँ। बेबसी से दरख्वास्ती की ज़रूर कुर्सी से उठकर खड़ा हुआ और फ़ौरन उसके सीने से लगी। हाँ बस ठीक है, अब मक्खन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। ज़रूर ने बेजारियत से उसे दूर करना चाहा, मगर दोबारा उसके सीने से लगी। ये मक्खन नहीं है मेरा प्यारा, आपको समझ नहीं आती। उसने ज़रून का कॉलर पकड़े कुछ कहता तो ज़रून का सारा गुस्सा एक पल में हवा हुआ। उफ, उसकी शेरनी वाकई शेरनी ही थी। हो गया तुम्हारा ये थर्ड क्लास जुनूनी प्यार। इस बार शरून ने शरारतन कहा तो नाइमा ने एक मुक्का उसके कंधे पर मारा। खबरदार अगर मेरे जुनून को थर्ड क्लास कहा। खफकी से उंगली उठाए उसे वार्न किया। ज़रून ने उसकी उंगली के हाथ में पकड़ी। तो क्या करोगे? ज़रून ने भी सवालिया आईब्रो चुकाए। वो बिना कुछ के दोबारा से सीने से लगी। ज़्यादा कुछ नहीं, बच्चा आपके साथ सारी ज़िंदगी रहना चाहती हूँ। इस बार वो बेबसी से बोली। ज़रून भी नॉर्मल हुआ, फिर उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। चलो शादी की शॉपिंग पर चलते हैं। पहले तुमने ये सब के सामने मुझे काफ़ी शर्मिंदा कर दिया, इस वजह से मुझे ढंग से खुश भी नहीं हो पा रहा। उम्मीद है ये आइंदा नहीं होगा। उसकी बात पर नाइमा ने किसी बच्ची की तरह सिर्फ बात नहीं हिलाया। आई प्रॉमिस आइंदा नहीं करूँगी, और सॉरी अब माफ़ भी कर देना। ज़रून ने बहुत मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट को रोका। जाओ किया मान, याद करोगी क्या तुम्हें कितना रहमदिल शौहर मिला था। ज़रून ने जैसे एहसान जताने वाले अंदाज में एहसान किया, और नाइमा खिलखिला कर हंस पड़ी। चले फिर हम अपनी शॉपिंग पर चलते हैं। मैं बता रही थी मैं ढेर सारे कपड़े लूँगी, वो भी अपनी मर्ज़ी के। उसकी आखिरी बात पर ज़रून ने सवालिया आबरू चुकाई। इस बार तो कोई कह रहा था कि मेरी पसंद के कपड़े पहनेंगे। मेरी पसंद में ढलना अच्छा लगता है, तो अब अपनी मर्ज़ी की भूल जाओ। मेरी बीवी बनना है तो मेरी मर्ज़ी अपनानी पड़ेगी। ज़रून ने जैसे बहुत कुछ जताया। नाइमा ने बेबसी से कंधे झुकाए। जी जाती है, और पहले ही आपकी बीवी हूँ। ज़रून ने अपना मोबाइल और गाड़ी की चाबियाँ टेबल से उठाई, फिर इसका हाथ पकड़े कमरे से बाहर निकल गया। तुम कुछ भी समझ सकती हो। उसने शान बेनियाजी से कंधे झुकाए, और नाइमा 2 पल के लिए तौक़ुफ़ के बाद ही खिलखिलाकर हंस पड़ी। अब दोनों हवेली से बाहर की जानिब जा रहे थे, और मोहम्मद इन दोनों को एक साथ देखे मुस्कुराते हुए देख रही थी। वो पुरसुकून हो गई। ये कहाँ लिखा था कि जहाँ इश्क हो वहाँ झगड़े नहीं होते। इंसान को अपने लाइफ पार्टनर को एक स्पेस देनी चाहिए, उसकी पसंद और नापसंद को समझना चाहिए। हर वक्त किसी पर अपनी मर्जी मुसल्लत करना ये रिश्तों को खा जाता है। रिश्तों में बैलेंस करना, रिश्तों को वक्त देना, इन्हें मर्जी के मुताबिक जीने देना ही तो रिश्तों की असल ताकत होती है। बस इस चीज़ को समझे तो आपकी ज़िंदगी पुरसुकून ही रहेगी।